इमरान रियाज खान साहब ने ये जो इनिशिएटिव लिया है ये एक तरह से सदका जारिया है। अरशद शरीफ साहब की रूह को भी सवाब मिलता रहेगा। उसके साथ साथ ये एम्बुलेंसेस हमें याद भी करवाती रहेंगी कि अरशद शरीफ साहब किस वजह से शहीद हुए, किस वजह से उन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानी दी। और इमरान रियाज साहब खान का जो भी उनका ये इक़दाम है और ख़ुसूसन उस इलाके में करना, देखें ये इस्लामाबाद में भी हो सकता था, लाहौर में भी हो सकता था, पेशावर में भी हो सकता था और बड़ी आसानी से हो सकता था। पूरी उनकी तवज्जो रही बलूचिस्तान की तरफ। और उसके साथ साथ जब से अरशद शरीफ साहब की शहादत हुई उसके बाद यहाँ पे उनकी फ़ैमिली के साथ तावन हो या अरशद शरीफ साहब की बॉडी कीनिया से मंगवानी हो, जो इमरान रियाज खान साहब ने किया है टू बी ऑनेस्ट एक अच्छे दोस्त की तरह और एक अच्छे इंसान की तरह उन्होंने हक़ अदा किया है। बाकी अब हम सब का फ़र्ज़ है कि ये इमरान रियाज खान अकेले तो नहीं कर सकते, हम सब को इसके अंदर अपना अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। जिस हैसियत में, जिस सतह में हम ये हिस्सा डाल सकते हैं ज़रूर डालें। और एक चीज़ मैं करूँगा कि जो अरशद शरीफ साहब के हवाले से केस चला है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसमें भी जिस तरह सदीक जान यहाँ मौजूद हैं, इमरान रियाज खान साहब, सब लोगों ने इनिशिएटिव इन्होंने लिया और फिर अवाम ने भी ख़त लिखे। तो अब जब हेयरिंग हुई तो उतनी बड़ी तादाद में वहाँ पे सहाफ़ी नहीं थे, कुछ ऑब्वियसली अपनी अपनी लोगों की मसरूफियात होती हैं, लेकिन अब इसको भी साथ लेके चलना पड़ेगा। और अगली जो हेयरिंग है जनवरी में, वहाँ पे ज़रूरी है कि सहाफ़ी पहुँचें और ताकि अदालत को भी पता चले कि हम इंसाफ चाहते हैं अरशद शरीफ साहब के लिए, उनकी फ़ैमिली के लिए और पूरे पाकिस्तान के लिए। बस मैं इतना कहूँगा, वंस अगेन एक बेहतरीन इक़दाम है इमरान रियाज खान साहब का, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ और अप्रिशिएट करता हूँ। और आप सब से ये अपील करूँगा कि ये इमरान रियाज खान साहब का जो काम है जिधर तक आप पहुँचा सकते हैं उसको पहुँचाएँ और जितना ताउन हम सब कर सकते हैं हम सबको करना चाहिए। शुक्रिया। रहीम, सबका बहुत शुक्रिया जो यहाँ पर आए हैं। और सबसे पहले तो मैं रज़ी ताहिर साहब ने जिस तरह से बताया कि इन्होंने जो रिलीफ में काम किया, मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ इमरान रियाज खान साहब की काविशों से। और मैं इमरान भाई को इसलिए भी अप्रिशिएट करता हूँ कि इमरान रियाज खान साहब को अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त दी है, जो शोहरत दी है, जो मकाम दिया है, इस इज़्ज़त को, इस शोहरत को वो अपने बिज़नेस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन हमने देखा कि सैलाब में जिस तरह से उन्होंने अपनी इस पॉपुलैरिटी को, लोगों की दी हुई इज़्ज़त को जिस तरह से रिलीफ़ के लिए इस्तेमाल किया, दुखी इंसानियत के लिए इस्तेमाल किया, उस पर अल्लाह ताला उनको मज़ीद उनको इज़्ज़त दे, अल्लाह ताला उनकी इस सारी काविश को कबूल करे। रज़ी ताहिर साहब जो इस सारे मामले को देख रहे हैं, रज़ी ताहिर साहब के साथ एहसन अयाज खितरान साहब हैं जो बलूचिस्तान में चीज़ों को देख रहे हैं। डॉक्टर फ़ारूक मलिक साहब ये मेरे साथ खड़े हैं। डॉक्टर फ़ारूक मलिक साहब और इनकी टीम, अली हसन, डॉक्टर अली हसन और सिंह की पूरी टीम, उनको अप्रिशिएट करते हैं। और मैंने वहाँ पर भी अरशद साहब की कब्र पर भी गुफ्तगू की और बात की कि ज़ाहिर है अरशद साहब शहीद हैं और हम आज जो ये काविशें कर रहे हैं वो 2-3 वजह से इमरान रियाज साहब और उनकी टीम कर रही है। एक ये कि इस सदका जारिया के तुफ़ैल अल्लाह ताला अरशद साहब के दर्जात मज़ीद बुलंद करे। वो शहीद हैं, वो जन्नती हैं, ये हमारा इंशाल्लाह यकीन है, लेकिन उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए सारा कुछ हो रहा है। दूसरा जो है इसमें, इसका मकसद ये है कि ज़ाहिर है ये एम्बुलेंसेस जब मरीज़ इस पे जाएंगे, दुखी इंसानियत की सर्विस के लिए इस्तेमाल होगी, तो उनके दिल से जो दुआ निकलेगी उससे अरशद साहब के दर्जात अल्लाह ताला मज़ीद जो है वो बुलंद करेगा। दूसरा इसका मकसद यह है कि अरशद साहब को भुलाया ना जा सके, याद रहें अरशद साहब, और वो याद रहेंगे इंशाल्लाह, कभी नहीं लोगों को भूलेंगे जिस तरह से उनको शहीद किया गया और जिस वजह से उनको शहीद किया गया। और तीसरा यह है, ज़ाहिर है ये बलूचिस्तान पे ज़्यादा काम हो रहा है, बलूचिस्तान में ज़रूरत है इन चीज़ों की, जो काम हुकूमत को करने चाहिए वो बहुत सारे हमारी NGOs कर रही हैं और अब उनमें एक बड़ा नाम जो है इमरान रियाज साहब का है। अब मैं एक तो आज हमने दुआ भी की अरशद साहब की वालदा मोहतरमा के सेहजाबी के लिए, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी दे, अल्लाह ताला अरशद साहब की वालदा साहिबा का साया अरशद साहब के बच्चों पर, उनकी फ़ैमिली पर तादेर जो है वो सलामत रखे। और हमने दुआ की अरशद साहब के जो करीबी लोग, ज़ाहिर है देखें दुख तकलीफ़ सबको है, सबको अरशद साहब के इस तरह से बिछड़ने का दुख है, गम है, तकलीफ़ है, लेकिन जो लोग 24 घंटे उनके साथ रहते थे, जो उनके साथ काम करते थे, जिनका रोज़ाना दिन का आधे से ज़्यादा दिन जो है वो अरशद साहब के साथ गुजरता था, वो अदील राजा साहब हों, वली उस्मान साहब हों, अरशद साहब की टीम के मेंबरान हों, ज़ाहिर है उनके लिए बड़ा एक तकलीफ़ दे है। अभी तक वो इस चीज़ से बाहर नहीं निकल पा रहे। ज़ाहिर है रोज़ाना वो आप भी उसी दफ्तर में बैठते हैं जहाँ अरशद साहब बैठते थे, उनके साथ काम करना, तो हम उनके सब्र के लिए भी जो है और अरशद साहब की फैमिली के सब्र के लिए भी दुआ गो हैं। अब मैं बस 1 से 1.5-2 मिनट के अंदर कुछ मुतालबात हैं हमारे, और वो है सबसे पहले तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब से हैं कि देखें इमरान रियाज खान साहब ने एक इनिशिएटिव लिया, लेटर्स लिखने शुरू किए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का सोमोटो हुआ
چیف جسٹس پاکستان سے ہماری اپیل یہ ہے کہ چیف جسٹس پاکستان صاحب آپ کے پاس اختیار ہے 22 کروڑ 23 کروڑ لوگوں میں سے ایک فرد ایک شخصیت چیف جسٹس پاکستان بنتی ہے اور وہ آپ ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مقام دیا ہے, یہ مرتبہ دیا ہے, آپ اس عہدے پر بیٹھے ہیں کہ آپ کو کوئی خوف نہیں ہے, تمام ادارے آپ کو جواب دیں ہیں, آپ کے پاس طاقت ہے اور روز آخرت اللہ تعالیٰ ظاہر ہر شخص سے جب سوال کرے گا تو اس کی طاقت کے مطابق کرے گا کہ جس کے اختیار میں جو تھا. ہمارے اختیار میں جو ہے ہم کر رہے ہیں, کتنا ایک کر سکتے ہیں. ہمارا دیکھ رہے ہیں, ہمارا یہ ابھی دیکھیں جن چینلز نے بات کی وہ بھی قیمت ادا کر رہے ہیں, آپ کے سامنے ہیں. اچھا, اب چیف جسٹس پاکستان جو ہیں ان کو نہ تو اٹھایا جا سکتا ہے, نہ ان کو ننگا کیا جا سکتا ہے, نہ ان کو کرنٹ لگایا جا سکتا ہے, کیونکہ ان کے پاس ایک اختیار ہے, طاقت ہے. تو اس لیے سب سے زیادہ ذمہ داری چیف جسٹس پاکستان کی بنتی ہے, جن کو آئین پابند کرتا ہے اس چیز کا کہ اگر اس طرح سے انسانی حقوق کی پامالی ہوتی ہے تو وہ اپنا اختیار استعمال کریں. 184(3) کے تحت, 187 کے تحت وہ اپنے اختیارات استعمال کریں. تو باقی جو دیگر ادارے ہیں, آرمی چیف ملے ارشد صاحب کی والدہ محترمہ سے اور انہوں نے یہ کمٹمنٹ کی. دیکھیں ہمارے ہاں مسئلہ کیا ہوتا ہے, اگر میں ایک چینل میں کام کر رہا ہوں اور میرے چینل کے کسی فرد نے کچھ غلط کیا ہے تو اگر میں یہ سوچتا رہوں گا کہ یار میں اگر سے سزا دوں گا تو میرے ادارے کی بدنامی ہے, تو یہ کوئی پازیٹیو سوچ نہیں ہے. تمام اداروں سے ہم یہ کہتے ہیں, آرمی چیف سے یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے ادارے کے کوئی لوگ اگر انوالو تھے, آپ نے وعدہ کیا ہے کہ آپ اس حوالے سے تحقیقات کریں گے, اگر کوئی لوگ انوالو ہیں تو ان کو ہٹانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ یہ سوچ کے نہیں ہٹائیں گے کہ اس سے ادارے کی سبکی ہوگی اور ہماری کمزوری ثابت ہوگی, تو ایسا نہیں ہے. لوگ جو بھی کہیں وہ میٹر نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ کی کو ہم جواب دیں ہیں. سب نے زندگی کتنی ایک ہے, ہم دیکھ رہے ہیں روزانہ لوگ ہمارے اپنوں میں سے کس طرح لوگ جاتے ہیں. تو اس لیے کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی تو وہ ہے جہاں ہم سب نے جانا ہے, اور اصل عدالت تو وہ ہے جہاں ہم نے جواب دینا ہے. نہ وہ عدالت مینیج ہو پائے گی, نہ اس عدالت میں کسی کی ویڈیوز دکھائی جا سکیں گی, نہ کوئی پیسہ چلے گا, نہ کوئی رشوت چلے گی, نہ کوئی انفلوئنس چلے گا, نہ ان کو ڈرایا جا سکے گا. اس عدالت میں انصاف ہوگا. تو بہتر ہے اس عدالت میں پیش ہونے سے پہلے سب جو اس وقت با اختیار شخصیات ہیں, چاہے وہ چیف جسٹس پاکستان ہیں, چاہے وہ آرمی چیف ہیں, وہ اس حوالے سے صاف شفاف تحقیقات کی طرف جائیں. جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا دیں, اور یہ نہ دیکھیں کہ اس سے ہمارے ادارے کی کمزوری ثابت ہوگی, ہم کمزور ثابت ہوں گے, ہماری سبکی ہوگی. یہ چیز نہیں دیکھنی چاہیے. جو ذمہ دار ہیں, کیونکہ دیکھیں حکومت سے تو ہمیں کوئی توقع نہیں ہے. یہ وہ حکومت ہے جن کا ماضی سانحہ ماڈل ٹاؤن کی صورت میں ہمارے سامنے ہے. 14-15 لوگوں کو بے گناہوں کو شہید کیا گیا, خواتین کو جبڑوں میں گولیاں مار کے شہید کیا گیا, اور آج تک ان کو انصاف نہیں مل سکا. یہ وہ حکومت ہے جو آپ دیکھ لیں ارشد صاحب کی شہادت کے بعد جس طرح سے مریم نواز صاحبہ نے جس طرح سے ٹویٹ کیا, اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو کتنی خوشی تھی اس سارے واقعے پر. تو جس جماعت کا ماضی یہ بتاتا ہو کہ بے گناہوں کو شہید کروانا ہو, جبڑوں میں گولیاں مارنی ہو, تو ان سے انصاف کی توقع رکھنا, اور قاتلوں سے جو, اور اس لیے میں قاتل کہہ رہا ہوں کہ وہ سب لوگ قاتل ہیں جن کی وجہ سے ارشد شریف صاحب جو ہیں یہ ملک چھوڑ کر گئے, جن کی وجہ سے ان کو جانا پڑا, اور وہ نہیں جانا چاہتے تھے. ان کو جس طرح سے مجبور کیا ان کے دوستوں نے, ان کی فیملی نے کہ آپ چلے جائیں, ہماری خاطر چلے جائیں, اور وہ گئے. وہ جانا نہیں چاہتے تھے. دوسرا ان کے جانے کی وجہ یہ تھی کہ وہ باہر جا کے چلیں, کم از کم بات تو کر سکتے تھے. یہاں پہ تو بات بھی نہیں کر پا رہے تھے. ابھی دیکھیں یہ جو تحقیقاتی رپورٹ ایک سامنے آئی ہے, ان کو کچھ چیزیں اس میں بہت زبردست انہوں نے لکھی ہیں, جرأت کے ساتھ, ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن اب جو نئی جے آئی ٹی بنی ہے اس کو دیکھتے ہیں. دیکھیں یہ جے آئی ٹیز ہوں, ادارے ہوں, عدالتیں ہوں, آپ جو بھی کریں گے, اگر آپ کوئی 2 نمبری کریں گے تو پورا پاکستان دیکھ رہا ہے, پورے پاکستان کو پتہ ہوگا, اور آپ کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. صرف ایک چیز ہم کر سکتے ہیں, آخری بات, کہ ہم جو ہے وہ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں, اللہ سے استدعا کر سکتے ہیں. اور جب کوئی بندہ اللہ کو یہ کہہ دیتا ہے کہ یا اللہ ہم بے بس ہیں, اس دنیا کے اندر کوئی شخصیت, کوئی ادارہ, کوئی عدالت انصاف نہیں کر پا رہی, تو یا اللہ تو ہی انصاف کر. تو پھر آپ اندازہ کریں کہ جب اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا, اور انشاءاللہ کرے گا, ڈیل ہوتی ہے جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے, تو پھر جب اللہ انصاف کرے گا تو وہ کس طرح کا ہوگا. تو آخر میں ایک بار پھر عمران ریاض خان صاحب کو اپریشیٹ کرتے ہیں. انہوں نے جو سیلاب کے دوران انیشیٹوز لیے, جو ابھی ارشد صاحب کے حوالے سے انیشیٹو لیے, جو لیٹرز لکھنے کا سلسلہ, ارشد صاحب کی فیملی کے لیے, ان کی ٹیم کے لیے, صبر جمیل کے لیے دعا کرتے ہیں.